मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, प्यारे तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम एमए फ़ाइनल के 5th पेपर क़सीदा मरसिया मसनवी के तहत इन दिनों मीर अनीस के तख्लीक़ करदा मरसिए की तशरीह, तौज़ीह और वज़ाहत व सराहत कर रहे हैं। हम पिछली नशस्तों में 5 अदद बंद की तशरीह कर चुके हैं। आज एक और बंद की तशरीह कर रहे हैं। और जैसा कि आपने पिछले बंद में मुलाहिज़ा फरमाया था कि मीर अनीस ने इमाम हुसैन के तमाम साथियों की ज़बान मुबारका की खुसूसियात बयान की थी, उनकी ज़बान की लताफ़त, फ़साहत व बलागत का तज़करा किया था। उसी से मुताबिकत रखता हुआ एक बंद और आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। पहले आप इस बंद की बुलंद ख़्वानी मुलाहिज़ा फरमाएँ, बाद अज़ां उसकी तशरीह भी आप लोगों के गोश गुजार की जाएगी। बंद इस तरह से है: तकरीर में वो रमज़ो किनाया के लाजवाब, नुक्ता भी मुँह से गर कोई निकला तो इंतखाब, गोया दहन किताब बलागत का एक बाब, सूखी ज़बानें शहद फसाहत से कामयाब, लहजों पे शायराने अरब थे मरे हुए, पिस्ते लबों के वो जो नमक से भरे हुए। मीर अनीस की ज़ाते वाला सिफ़ात पर कुर्बान जाइए। क्या ज़बान इस्तेमाल की, क्या अंदाज़े तख़ातुब है, क्या शेरी असालीब उनके यहाँ है। अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। मीर अनीस जो कुछ अपने मरासी के हवाले से तख्लीक़ कर चुके हैं, वो तादमे हयात जिंदा व जोहिंदा रहेगा। कहते हैं कि इमाम हुसैन के जो साथी थे, उनको अल्लाह पाक ने अंदाज़े गुफ्तगू के ज़ेल में रमज़ो किनाए से नवाजा। यानी जब वो गुफ्तगू करते थे, या ये कहिए कि उनका आदाब गुफ्तगू इस किस्म का था कि जो भी उनके अल्फाज को सुना करता था वो कहता था, ये लाजवाब व बेमिसाल अंदाज़ो उसलूब है। और वो अपनी एक एक बात से, एक एक लफ्ज़ से, एक एक जुमले से ऐसा पहलू निकाल के हमारे सामने पेश कर दिया करते थे कि जिसे लोग कहते थे ये इंतखाब है, ये सेलेक्टेड है। यानी ये कहिए कि मिट्टी के मनो ढेर में से एक हीरा तलाश करना हो, या ढेर में से एक सुई तलाश करनी हो, तो ऐसी नायाब व नादिर चीज़ उनकी ज़बान, उनके अल्फाज, उनका अंदाज़े गुफ्तगू हुआ करता था। शायर कहता है कि ऐसा लगता है कि अल्लाह पाक ने उन तमाम शुहदाए करबला को किताबे बलागत का एक बाब बनाकर पैदा किया। देखिए, मीर अनीस के कलाम को पढ़ते हैं, या सलामत अली दबीर को पढ़ते हैं, या मीर ज़मीर को पढ़ते हैं, तो फसाहत व बलागत का तज़करा
ضرور کیا جاتا ہے، لیکن فصیح و بلیغ کلام کے ذیل میں انیس و دبیر لاجواب شاعر ہے۔ تو وہی بات کہہ رہا ہے شاعر کہ اللہ تعالیٰ نے بلاغت و فصاحت کے مختلف قسم کے اوصاف سے امام حسین اور ان کے تمام ساتھیوں کو نوازا تھا۔ اور کہتا شاعر کہ مانا کہ وہ 2-3 روز کے پیاسے تھے، ان کی زبان سوکھی ہوئی تھی۔ اندازہ کیجیے ہم لوگ ایک روزہ رکھتے ہیں تو صبح سے شام میں کیا حالت ہو جاتی ہے، اور وہ تو مسلسل نہ کھا رہے ہیں نہ پی رہے ہیں، بھوکے پیاسے نہر فرات کے کنارے پہ میدان جنگ میں ڈٹے ہوئے ہیں۔ لیکن شاعر کہتا ہے کہ وہ سوکھی زبانوں کے بعد بھی ان کی اس زبان میں، جس کو لینگویج کہتے ہیں کہ زبان دو طرح سے، زبان کے معنی لینگویج بھی اور زبان کے معنی ٹنگ بھی، جیبھ، کہتے ہیں کہ زبان سوکھی ہوئی تھی لیکن ان کی وہ زبان جس کو ہم لینگویج کہتے ہیں، بھاشا کہتے ہیں، وہ اتنی بہترین تھی کہ ایک ایک لفظ جب ان کے منہ سے نکلتا تھا تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ فصاحت کے شہد سے ڈوب کر نکلا ہے، تر ہو کر نکلا ہے۔ دیکھیے میر انیس کی مثال کتنی بہترین ہے، فصاحت کے شہد سے وہ لپٹا ہوا ہے ایک ایک لفظ، فصاحت یا یہ کہیے شہد نما فصاحت کے سمندر میں ایک ایک لفظ غوطہ زن ہو کر ان کے ساتھیوں کی زبانوں سے ادا ہو رہا تھا۔ اور کہا جاتا ہے کہ بھئی دنیا میں جب شاعری کی بات چلتی ہے تو کہا جاتا، یہ کہتے ہیں کہ عربی زبان سے بہترین کوئی شاعری نہیں، اور عربی زبان کے شعرائے کرام دنیا کی تمام زبانوں کے شعرائے کرام پر مقدم ٹھہرائے جاتے ہیں۔ وہ اپنی تخلیق، اپنی زبان، اپنے انداز کے حوالے سے دنیا کے تمام تر زبانوں کے شاعروں پر سبقت لے جاتے ہیں۔ لیکن وہ کہہ رہا ہے شاعر کہ عرب کے شاعر بھی دنگ رہ جائیں، شش در رہ جائیں، حیرت زدہ ہو جائیں کہ سبحان اللہ، مرحبا، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے یہ زبان جو امام حسین اور ان کے ساتھیوں کو مرحمت فرمائی ہے، ایسی زبان تو دنیا میں کسی کی نہیں ہے۔ یعنی میر انیس نے اس بند کے ذریعے یا اس مصرے اور اس شعر کے ذریعے یہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ خدائے پاک نے امام حسین اور ان کے ساتھیوں کو بہترین زبان سے نوازا تھا، جسے ہم فصیح و بلیغ زبان کہہ سکتے ہیں۔ میر انیس نے بڑے انفرادی انداز میں، متاثر کن انداز میں اس بند کے حوالے سے امام حسین کے ساتھیوں کی شیریں بیانی کا جو تذکرہ کیا ہے، اس کے لیے بس یہی کہہ سکتے ہیں، مرحبا، سبحان اللہ، خدا حافظ۔